अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, मोहब्बत की दुनिया में कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो पहली नज़र में दिल को अपनी तरफ खींच लेते हैं, और कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो वक्त के साथ साथ गहरे होते चले जाते हैं। लेकिन जब बात आती है टॉरस और लिब्रा की मोहब्बत की, तो ये सवाल बहुत दिलचस्प हो जाता है कि क्या वाकई ये दोनों ज़ोडिएक साइन एक दूसरे के लिए बने हैं। क्योंकि एक तरफ लिब्रा है जो तवाज़ुन, खूबसूरती और रोमानवी एहसासात की नुमाइंदगी करता है, जबकि दूसरी तरफ टॉरियस है जो वफादार, इस्तेहकाम और मजबूत जज्बात की अलामत माना जाता है। दोनों ही ज़ोडिएक साइन का ताल्लुक वीनस से है, जो मोहब्बत, हुस्न और रोमानवी कशिश का प्लैनेट माना जाता है। इसी वजह से ये दोनों ज़ोडिएक साइन एक दूसरे से मिलते हैं तो एक ख़ास किस्म की कशिश फ़ौरन महसूस होती है। मगर सवाल ये है कि क्या ये कशिश हमेशा कायम रहती है या वक्त के साथ इसमें चैलेंजेस आते हैं। लिब्रा अपनी नरम मिजाजी, दिलकशी और बातचीत की महारत से लोगों के दिल जीत लेता है, जबकि टॉरस अपनी साबित कदमी और संजीदा मोहब्बत की वजह से रिश्तों को मजबूत बनाता है। अगर ये दोनों एक दूसरे को सही तरह से समझ लें तो ये रिश्ता ना सिर्फ व्यूवर्स खूबसूरत बल्कि बहुत देर पा भी हो सकता है। लेकिन अगर अना, जिद या गलत फहमियाँ दरमियान में आ जाएं तो यही रिश्ता पचीदा भी हो जाता है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि लिब्रा और टॉरस की मोहब्बत कितनी मजबूत हो सकती है, इनके दरमियान कशिश क्यों पैदा होती है और किन हालात में ये रिश्ता कामयाब या मुश्किल हो सकता है। अगर आप भी इन दोनों ज़ोडिएक साइन की मोहब्बत के राज जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आखिर में हम एक ऐसा राज भी बताएंगे जो अक्सर लोग नहीं जानते। अगर हम लिब्रा और टॉरस के रिश्ते की बुनियाद को समझने की कोशिश करें व्यूवर्स, तो सबसे पहली चीज़ जो सामने आती है वो मुश्तरका प्लैनेट यानी वीनस है। वीनस इन दोनों के दरमियान एक ख़ास रोमानवी एनर्जी पैदा करता है। टॉरस आम तौर पर एक ऐसा शख्स होता है जो मोहब्बत में बहुत संजीदा और वफादार होता है। वो जल्दी किसी पर एतमाद नहीं करता, लेकिन जब एतमाद कर ले तो पूरे दिल से करता है। जबकि इसके बरक्स लिब्रा एक ऐसा ज़ोडिएक साइन है जो रिलेशनशिप को खूबसूरत बनाने में महारत रखता है। लिब्रा अफराद को खूबसूरती, आर्ट, म्यूज़िक और रोमानवी माहौल बहुत पसंद होता है, जबकि टॉरियन भी आरामदेह और खूबसूरत ज़िंदगी को तरजीह देते हैं। यही वजह है कि जब ये दोनों ज़ोडिएक साइन के अफराद एक साथ होते हैं तो इनके दरमियान एक कुदरती हम आहंगी पैदा होती है। वो एक दूसरे के साथ अच्छा वक्त गुजारना पसंद करते हैं, खूबसूरत जगहों पर जाना, मज़ेदार खाने खाना और ज़िंदगी के खूबसूरत लम्हात को महसूस करना इन दोनों की मुश्तरका पसंद होती है। लेकिन व्यूवर्स, हर रिश्ते की तरह इस रिश्ते में भी कुछ चैलेंजेस मौजूद होते हैं। टॉरियन कभी कभी बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो जाते हैं और अपनी राय से पीछे हटना पसंद नहीं करते, जबकि लिब्रा अक्सर फ़ैसला करने में देर लगाते हैं क्योंकि वो हर पहलू को देखना चाहते हैं। यही फ़र्क बाज़ औक़ात गलतफ़हमियों का बाइस बन जाता है। अगर टॉरियन को लगे कि लिब्रा गैर संजीदा है या लिब्रा को लगे कि टॉरियन बहुत ज़्यादा सख्त हैं, तो रिलेशनशिप में तनाव पैदा हो जाता है। मगर अगर ये दोनों सब्र और समझदारी से एक दूसरे को समझने की कोशिश करें तो ये रिश्ता एक मजबूत बुनियाद पर कायम होता है। लिब्रा और टॉरस की मोहब्बत की दिलचस्प बात व्यूवर्स ये है कि दोनों को खूबसूरती और जज्बाती सुकून की तलाश होती है, जिसमें रोमानवी एहसासात तारीफ़ हो। टॉरियन और लिब्रा दोनों ही ज़हनी हम आहंगी चाहते हैं, जबकि दोनों ही ऐसा साथी चाहते हैं जो वफ़ादार हो और ज़िंदगी में इस्तेहकाम लेकर आए। जब ये दोनों एक दूसरे के करीब आते हैं तो शुरू में इनके दरमियान एक बहुत मजबूत कशिश पैदा होती है। लिब्रा की दिलकशी टॉरियन को नरम बनाती है। लिब्रा को लहजा टॉरस का बहुत ज़्यादा पसंद आता है, जबकि टॉरस की मजबूत शख्सियत और एतमाद भी लिब्रा को मुतासिर करती है। ये कशिश अक्सर इस हद तक बढ़ जाती है कि दोनों एक दूसरे के बगैर रहना मुश्किल महसूस करते हैं, मगर वक्त के साथ साथ इनके दरमियान फ़र्क भी वाज़े शुरू होना लग जाते हैं। आम तौर पर टॉरस रवायती हो जाता है और हकीकत पसंद इंसान होता है। वो चाहता है कि ज़िंदगी मुनज़्ज़म और मुस्तहकम हो, जबकि इसके बरक्स लिब्रा जो है वो आज़ाद ख़याल और ज़्यादा सोशल होता है। वो लोगों से मिलना जुलना और आगे बढ़ना, रिलेशनशिप को आगे लेकर चलना और लोगों के साथ घुलना मिलना पसंद करता है। और लिब्रा का ये एटीट्यूड टॉरियन के दिल में हसद को जन्म देता है। लेकिन अगर दोनों एक दूसरे की फितरत को व्यूवर्स कबूल कर लें, तवाज़ुन कायम रखें, तो ये रिश्ता बहुत खूबसूरत हो सकता है। अगर दोनों अपनी अपनी ज़िद पर कायम रहें तो फासले बढ़ जाते हैं। अगर लिब्रा और टॉरस के जज्बाती ताल्लुक़ को गहराई से देखा जाए तो व्यूवर्स, एक दिलचस्प हकीकत सामने आती है कि दोनों ही मोहब्बत को बहुत ज़्यादा अहमियत देते हैं, लेकिन मोहब्बत के
اظہار کا انداز دونوں کا ہی مختلف ہے۔ ٹورین اپنی محبت کو الفاظ سے زیادہ عمل کے ذریعے ظاہر کرتے ہیں، جبکہ دوسری طرف لیبرا محبت کا اظہار زیادہ تر لفظوں، تعریف اور رومانوی انداز میں کرتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ ان کا ساتھی اسے سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس کی تعریف بھی کرے۔ اگر یہ دونوں ایک دوسرے کے اظہار محبت کے انداز کو سمجھ لیں تو ان کا رشتہ اور زیادہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ لیبرا اور ٹورین افراد کے درمیان کشش اور ریلیشن شپ اس رشتے کو اور زیادہ خوبصورت بناتا ہے۔ دونوں زوڈیک سائن کا تعلق وینس سے ہے۔ وینس محبت کا اظہار اکثر بہت رومانوی اور دلکش انداز میں کرتا ہے۔ ٹورین بہت جذباتی اور حساس انسان ہوتے ہیں۔ وہ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں۔ اس لمبے لمبے لمحات میں سکون اور محبت جب لیبرا کی محسوس ہوتی ہے تو یہ زندگی میں بڑا سکون محسوس کرتے ہیں۔ دوسری طرف لیبرا بھی ایک ایسا زوڈیک سائن ہے جو رومانوی ماحول، خوبصورت الفاظ اور دلکش انداز سے محبت کو مزید خوبصورت بنا دیتا ہے، اور جب یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں ویورز تو ان کے درمیان ایک ایسا محبت بھرا ماحول پیدا ہوتا ہے جو دونوں کو ایک دوسرے کے اور زیادہ قریب لے آتا ہے۔ ٹورس افراد خوبصورت انداز اور لیبرا کی دلچسپ اور دلکش شخصیت ان کے رشتے کو اور زیادہ مضبوط اور گہرا کر دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے درمیان جسمانی اور جذباتی کشش بہت زیادہ طاقت رکھتی ہے۔ اگر ہم لیبرا اور ٹورس کے درمیان شادی یا طویل مدت ریلیشن شپ کی بات کریں تو یہ رشتہ ویورز بہت دلچسپ اور منفرد ثابت ہو سکتا ہے۔ ٹورین ایک ایسا زوڈیک سائن ہے جو استحکام اور سیکورٹی کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ وہ جلد کسی رشتے میں داخل نہیں ہوتے، لیکن جب وہ کسی کو اپنے شریک حیات بناتے ہیں تو پوری زندگی اس رشتے کو نبھانے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ دوسری طرف لیبرا ایک ایسا زوڈیک سائن ہے جو ریلیشن شپ میں توازن اور ہم آہنگی پیدا کرنے کی قدرتی صلاحیت رکھتا ہے۔ وہ جھگڑوں کو کم کرنے اور رشتوں کو خوبصورت بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر لیبرا اور ٹورس شادی کے بندھن میں بندھ جائیں تو ان کے پاس ایک خوبصورت اور پائیدار رشتہ بنانے کے بہت اچھے امکانات ہوتے ہیں۔ ٹورین گھر اور خاندان کو اہمیت دیتے ہیں، جبکہ لیبرا گھر کے ماحول کو خوشگوار اور محبت بھرا بنانے میں مہارت رکھتے ہیں۔ لیکن شادی کے بعد کچھ اختلاف بھی ویورز ان کے درمیان آ سکتے ہیں۔ ٹورس اکثر اپنے فیصلوں پر قائم رہتے ہیں اور تبدیلی کو آسانی سے قبول نہیں کرتے، جبکہ لیبرا ہر معاملے میں توازن تلاش کرتے ہیں اور بعض اوقات فیصلہ کرنے میں وقت لیتے ہیں۔ بعض اوقات ویورز ایسی صورتحال بن جاتی ہے کہ ٹورس کو لگتا ہے کہ لیبرا بہت زیادہ بحث کر رہا ہے، جبکہ لیبرا کو یہ لگتا ہے کہ ٹورین سننے کے لیے تیار نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹورین کو سیکورٹی اور مستقل مزاجی بہت پسند آتی ہے، جبکہ لیبرا کو سماجی زندگی، دوستوں اور مختلف سرگرمیوں سے دلچسپی ہوتی ہے۔ اگر ٹورین بہت زیادہ ملکیت کا احساس پیدا کر لے تو لیبرا کو آزادی کی کمی محسوس ہوتی ہے، لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ اگر دونوں صبر، احترام اور اعتماد کو اپنی بنیاد بنا لیں تو یہ چیلنجز بھی ان کے رشتے کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ آخر میں ویورز سوال یہی رہ جاتا ہے کہ کیا لیبرا اور ٹورین واقعی ایک کامیاب محبت کا رشتہ بنا سکتے ہیں؟ تو جواب یہی ہے کہ جی ہاں، لیکن اس کے لیے دونوں کو ایک دوسرے کو سمجھنے اور قبول کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ ٹورین اس رشتے میں استحکام، وفاداری اور مضبوطی لاتے ہیں، جبکہ لیبرا اس میں خوبصورتی، رومانس، احساسات اور توازن شامل کرتا ہے۔ اگر یہ دونوں ایک دوسرے کی کمزوریوں کو برداشت کرنا سیکھ لیں اور اپنی طاقت کو ایک دوسرے کے لیے استعمال کریں تو ان کا رشتہ نہ صرف کامیاب بلکہ بہت متاثر کن بھی ہو سکتا ہے۔ ایسٹرولوجی کے مطابق جب لیبرا اور ٹورین اپنی انرجی کو صحیح طریقے سے اکٹھا کرتے ہیں تو وہ ایک ایسا خوبصورت رشتہ بنا سکتے ہیں جو محبت، احترام اور ہم آہنگی کی بہترین مثال بن جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں ویورز، ہر رشتہ صرف پلینٹس پر نہیں بلکہ انسانوں کی نیت، سمجھداری اور صبر پر منحصر ہوتا ہے۔ اگر ٹورین اپنی ضد کو تھوڑا کم کریں اور لیبرا اپنی توجہ اور وفاداری کو مزید مضبوط کریں تو یہ جوڑا واقعی ایک خوبصورت محبت کی کہانی لکھ سکتا ہے۔ اب سوال آپ سے ہے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لیبرا اور ٹورین ایک پرفیکٹ جوڑا بن سکتے ہیں؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نیم بھی ضرور کمنٹ کیجیے اور اپنے پارٹنر کا زوڈیک سائن بھی ضرور کمنٹ کیجیے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔